जंग के खात्मे के लिए अमरीकी मंसूबे पर ईरान का जवाब मुस्तरद कर दिया। कहा, जंग के खात्मे के लिए मुआहदे के मुसव्वदे पर ईरान का जवाब मुकम्मल तौर पर नाकाबिले कबूल है। ईरान अमरीका और बाकी दुनिया के साथ खेल रहा है, हो सकता है इस पर दोबारा हमले करने पड़े। अमरीकी सदर ने इल्ज़ाम आयद किया कि ओबामा ने ईरान को दोबारा ताकत और इस्तेहकाम हासिल करने का बड़ा मौका फराहम किया। मुज़ाकरात का मकसद कौमी हकूक़ की जंग लड़ना है, सर तस्लीम खम करना नहीं। ईरानी सदर मसूद पेशेज़गियान ने कहा कि दुश्मन के सामने झुकना हमारी तारीख नहीं। जंग बंदी के बावजूद बंदरगाहों की गैर कानूनी नाकाबंदी जारी है। ईरानी बंदरगाहों की गैर कानूनी नाकाबंदी वादा खिलाफी है। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में 3% से ज़ायद इजाफा। ब्रेंट खाम तेल की कीमत $104 फी बैरल हो गई। WTI की कीमत $99 फी बैरल हो गई। उधर पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में कारोबारी हफ्ते के पहले रोज शदीद मंदी। 100 इंडेक्स में 1500 से ज़ायद पॉइंट्स की कमी। रिकॉर्ड इंडेक्स 1,69,000 की सतह पर आ गया। युक़ातिलून फ़ी सबीलिही सफ़्फ़न कअन्नहुम बुनियानुम मरसूस। हमारे दुश्मन ये जान लें कि पाकिस्तान के खिलाफ आइंदा किसी भी मुहिम जोई की कोशिश की गई तो इस बार जंग के असरात महदूद नहीं बल्कि इंतहाई वसी, खतरनाक, दूर रस और तकलीफदेह होंगे। जंग में होने वाले जानी और माली नुकसान की कीमत दुश्मन आने वाले वक्तों तक चुकाता रहेगा। हम हर बेगुनाह पाकिस्तानी के खून का बदला लेंगे और दहशतगर्दी के खिलाफ ये जंग आखिरी दहशतगर्द के खात्मे तक जारी रहेगी। GHQ में मार्का हक की याद में मुनक्किद की गई खुसूसी तकरीब से खिताब करते हुए चीफ ऑफ आर्म फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कहा कि दुश्मन जान ले, पाकिस्तान के खिलाफ आइंदा मुहिम जोई के असरात इंतहाई खतरनाक और दूररस होंगे। मार्का हक सिर्फ दो ममालिक की जंग न थी बल्कि ये दो नज़रियात के दरमियान फैसला कुन मार्का था। आज का दिन हम सब के लिए बाइस इफ्तिखार है। 1 साल कबल हमें बेमिसाल कामयाबी मिली। दुश्मन ने हमारे कौमी अज़्म को नुकसान पहुँचाने की कोशिश की, जिसका हमारी फोर्सेस ने मुंह तोड़ जवाब दिया। फरसूदा रियासती दहशतगर्दी और इसकी सरपरस्ती की हिकमत अमली को बतदरीज तक़वियत दी है। वो जान चुका है कि पाकिस्तान को रवायती मैदान जंग में शिकस्त देना नामुमकिन है। चुनाचे उसने एक बार फिर दहशतगर्दी की घिनौनी रविश का सहारा लिया। भारत एक बार फिर दहशतगर्दी की घिनौनी साजिश का सहारा ले रहा है। अफगानिस्तान से हमारा सिर्फ एक ही मुतालबा है कि अपनी सरजमीन पर दहशतगर्दी के मराकज़ और आमाजगाहों का मुकम्मल खात्मा करे। चीफ ऑफ आर्म फोर्सेस ने कहा कि पाकिस्तानी अवाम, अफवाज पाकिस्तान और कानून नाफिज करने वाले इदारों के बाहिम्मत एहलकारों को सलाम पेश करते हैं। बिलखुसूस KP बलूचिस्तान के अवाम को जो गुज़िश्ता 2 दहाइयों से डट कर दहशतगर्दी का मुकाबला कर रहे हैं। हिंदुस्तान का ख्वाब है कि वो पाकिस्तान को अस्करी जारियत और सिफारती तन्हाई का निशाना बनाकर खित्ते में ताकत का तबासुम तब्दील करे। इसका ये ख्वाब इसके कदकाठ से कहीं ज़्यादा है, इसकी सलाहियत से कहीं ज़्यादा है, जिसे पाकिस्तान कभी कामयाब नहीं होने देगा। Months have passed since one of the most important chapters in our national history, on the basis of false flag of Pelgram, without any justification, India's media misled the nation. 10 मई मुल्क की तारीख का रोशन बाब है। भारत ने पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की आड़ में जहरियत मुसल्लत की। भारतीय जहरियत के जवाब में पाकिस्तान का रद्द-ए-अमल तारीख का सुनहरी बाब है। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का इस्लामाबाद में मार्का हक की तकरीब से खिताब। कहा कि भारतीय क़यादत ने अपनी आवाम को गुमराह करते हुए जहरियत का रास्ता अपनाया। भारत ने एकतरफा तौर पर सिंतास मुआहिदा मुअत्तल करके आबी दहशतगर्दी की। फील्ड मार्शल की क़यादत में अफवाज पाकिस्तान ने अपनी महारत साबित की। पाक फ़ज़ाइया के शाहीनों ने दुश्मन पर अपनी धाक बिठाई। दुश्मन के 8 तैयारे मार गिराए। अफगानिस्तान से पाकिस्तान में दहशतगर्दी नाकाबिले कबूल है। में हमारी मसाजिद मासूम बच्चों और शहरियों को निशाना बनाकर
ہم پر بلا اشتعال جنگ مسلط کر دی۔ ہماری بہادر افواج نے دشمن کی طرف سے تاریکی میں کیے گئے حملے کا تاریخی جواب دیا۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو شاندار خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں، جنہوں نے اس معرکے میں شجاعت اور بہادری کے نئے باب رقم کیے۔ تاریخ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی دانشمندانہ اور دلیرانہ قیادت کو ہمیشہ سنہری حروف میں یاد رکھے گی۔ تاریخ فیلڈ مارشل کی دانشمندانہ دلیرانہ قیادت کو سنہری حروف میں یاد رکھے گی۔ معرکہ حق میں ہر طرف ہمارے شاہینوں کا غلبہ تھا۔ دشمن نے 4 گھنٹے میں جنگ بندی کی درخواست کی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا اسلام آباد میں تقریب سے خطاب، کہا کہ بھارت نے پہلگام کو جواز بنا کر بے بنیاد الزامات کی بوچھاڑ کی۔ ہمارا دامن صاف تھا، ہم نے صبر تحمل کا مظاہرہ کیا۔ پہلگام کے حوالے سے تحقیقات کی پیشکش کی گئی۔ بھارت آج تک پہلگام فالس فلیگ آپریشن کا ایک ثبوت پیش نہ کر سکا۔ بھارتی جارحیت پر ہمارے بہادر سپوتوں نے دشمن کو ایسا جواب دیا کہ اسے جان کے لالے پڑ گئے۔ کہا کہ شاہینوں کی جرأت، فتح، میزائل کے نشانے نے دشمن کو چاروں شانے چت کیا۔ ایئر چیف کی بھی تعریف، 10 مئی کو یوم معرکہ کے نام سے منسوخ کرنے کا اعلان۔ پھر غیر یقینی صورتحال سے دوچار ہے۔ قومی بحری حدود کی نگرانی، بندرگاہوں کے تحفظ، تجارتی جہازوں کی سیکیورٹی اور توانائی کی ترسیل کے لیے اہم راستوں کو محفوظ رکھنے کے لیے غیر معمولی اقدامات کیے گئے۔ آپریشن محافظ البحر کے تحت پاک بحریہ نے نہ صرف پاکستانی بلکہ بین الاقوامی تجارتی جہازوں کے محفوظ گزرگاہ کو یقینی بنایا۔ پاکستان اپنی سلامتی اور دفاع پر کوئی سمجھوتا نہیں کرے گا۔ معرکہ حق میں افواج پاکستان نے غیر معمولی پیشہ ورانہ مہارت کا مظاہرہ کیا۔ پاک بحریہ ملک کی سمندری سرحدوں کے تحفظ کے لیے ہمہ وقت تیار ہے۔ وائس ایڈمرل محمد فیصل عباسی کا ڈاک یارڈ پر معرکہ حق کا 1 سال مکمل ہونے پر تقریب سے خطاب، کہا کہ پاکستان امن، ضبط و تحمل، باہمی احترام کی پالیسی پر یقین رکھتا ہے۔ پاکستان کی سلامتی، استحکام ہم سب کی مشترکہ ذمہ داری ہے۔ تقریب میں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا پیغام پڑھ کر سنایا گیا۔ فتح پر آپ سب کو، پوری پاکستانی قوم کو بہت بہت مبارک ہو۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر کو 22 کروڑ 25 کروڑ پاکستانیوں کی امانت کو اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جانتے ہوئے بہترین طریقے سے اس امانت کی حفاظت کی۔ ملک کی سلامتی پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا، ہمیں اپنے شہداء پر فخر ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا معرکہ حق کے 1 سال مکمل ہونے پر واگہ بارڈر پر تقریب سے خطاب، کہا کہ شہداء کی ماؤں کو سلام پیش کرتی ہوں۔ نواز شریف کو بھی سلام، جس نے پاکستان کو ایٹمی طاقت بنایا۔ پاکستان نے خطرناک ترین تیسری عالمی جنگ ہونے سے روکا۔ جو ممالک پاکستان کو کٹہرے میں کھڑا کرتے تھے، آج وہی تعریف کر رہے ہیں۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔